हिज़्ब उल बहर की तादाद कितनी है? 365। आप अगर 6 के साथ 0 और लगा लें और लगा लें और लगा लें तो ये बहुत ताकतवर चीज बन जाती है। फिर इसका चिल्ला हमेशा 6, 7, 8 उरूज माह में होता है। उरूज माह, उरूज माह से मुराद यह है कि जब सूरज, चांद अपनी पूरी ताकत, सूरज नहीं चांद अपनी पूरी ताकत के साथ 14वीं के चांद की तरफ बढ़ रहा होता है, इसे उरूज माह कहते हैं। उरूज, उरूज माह में होता है हमेशा। हिज़्ब उल बहर का चिल्ला उरूज माह में होता है और ये रोशन रातें हैं। 14-15 के बाद फिर तारीख रातें शुरू हो जाती हैं, अंधेरी रातें शुरू हो जाती हैं, रोशन रातें हैं। इसलिए गुज़िश्ता 950 साल से, तकरीबन लफ्ज 950 साल से ज्यादा है, 950 साल से अहलुल्लाह के तजर्बात, औलिया के तजर्बात, सालेहीन के तजर्बात वो ये हैं कि ये 6, 7 और 8 सफर अल मुज़फ़्फ़र, सफर के महीने में ये अमल कराया जाता है और इसकी बहुत ताकत है, बहुत तासीर है। 6 सफर को मौकलात कितने होते हैं, 7 को कितने हैं, 8 को कितने हैं, जो इसकी ताकत और तासीर को बढ़ाते हैं। मौकल क्या है? हर आयत, हर लफ्ज, हर तफसीर, हर तारीफ और हर अस्माए हुस्ना जितनी भी हैं, अल्लाह ने उनके गुलाम रखे हैं, फरिश्ते, गुलाम रखे हैं फरिश्ते आयात के। हज़रत शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैह ने गालिबन फ़ज़ाइल नमाज में एक बात लिखी है कि एक शख्स था, कुली था, लोगों का सामान उठाता था, तो सफर में था, तो आगे गया तो एक माजूर आदमी था, वो कहने लगा मुझे भी अपने खच्चर पे बिठा लो, तुम्हें मैं इतने पैसे दूंगा। तो उसने उन्हें भी अपने खच्चर पे बिठा लिया। आगे 2 राहें हो गई। एक राह वो थी जिससे अमूमी काफिले जाते थे, एक राह वो है जिससे अमूमी काफिले नहीं जाते थे। वो माजूर कहने लगा कि इस नामालूम रास्ते से जाते हैं, सवारी के लिए घास भी है, रास्ता भी मुख्तसर है और मेरा तजर्बा भी है, मैंने देखा भी है, तो हम इस रास्ते से चलते हैं। तो वो जो हम्माल था, हम्माल जैसे कुली, पांडी, मजदूर, खच्चर पे सामान उठा के पहुंचाने वाला, उसने कहा ठीक है। आगे गए तो वो रास्ता एक वीराने पे खत्म हो गया और वीराना था, देखा तो बहुत लाशें पड़ी हैं, खोपड़ियां, हड्डियां पड़ी हैं। तो वो माजूर आदमी छलांग लगा के नीचे उतरा। वो माजूर नहीं था, नीचे उतरा और उतर के उसने खंजर निकाला, उसको मारने का तकाजा करने लगा। तो उसने कहा तेरा मकसूद माल है, मुझसे माल ले ले। तो उसने कहा नहीं, मेरा एक उसूल है, मैं पहले जो है वो बंदा मारता हूं, फिर माल लेता हूं, और ये जितने मरे हुए हैं मेरे इस उसूल और तरतीब के मुताबिक मरे हुए। मुझे कुछ लोग सोते नजर आ रहे हैं, ये मुजाहिदे और कुर्बानी वाली क्लास है, ख्याल करना नुकसान हो जाएगा। सख्त बारिश हो रही हो और प्याला ऊंधा हो, बर्तन उल्टा हो, तो बारिश का एक कतरा नहीं जाएगा, ख्याल करना। कहीं ऐसा ना हो इस नूर भरी महफिल से खाली ना चले जाएं। तौबा अस्तगफिरुल्लाह, तौबा अस्तगफिरुल्लाह, तौबा अस्तगफिरुल्लाह। टेक लगा के बैठे, सो गए, और अगर किसी ने उठाया तो फिर उससे लड़ भी पड़े। तो उसने कहा कि मैं पहले बंदा मारता हूं। इसने कहा, इस कुली ने, कहने मुझे ऐसा करें, मुझे 2 नफिल पढ़ने दे। हंस के कहने लगा इन सब ने भी यही कहा था, लेकिन इसकी नमाज बनी हुई थी। ये लफ्ज जरा याद रखना, नमाज बनानी पड़ती है, इसकी नमाज बनी हुई थी। तो इसने क्या किया, 2 नफिल पढ़े। अब वो ऊपर से खंजर लेके तकाजा कर रहा, नफिल जल्दी पढ़, मैंने तुझे कत्ल करना है। अब इसको कुछ समझ नहीं आ रही मैं क्या पढ़ूं, तो इसके मुंह से बेसाख्ता निकला, अम्मन युजीबुल मुस्तर्र इज़ा दअ। एक वो हस्ती जो बेचैन दिलों को
سننے والی، فریادوں کو سننے والی، میری فریاد کو آ۔ تو اوپر سے عرشوں سے آواز آئی، پھر فرشتہ آیا اور اس کے پاس ایک غرض تھا، اس نے اس ظالم کو مارا، وہ مر گیا اور اس کے جسم سے آگ کے شعلے نکلنے لگے۔ اب آپ کے کام کی بات ہے جو میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں، جو میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ تو انہوں نے پوچھا ان سے، اب کون ہے؟ وہ جانے لگے، ان کی جان کی خلاصی ہو گئی، ظالم مر گیا تو جانے لگے، اب کون ہے؟ اس نے کہا، میں اس آیت کا غلام ہوں، موکل ہوں، میں اس آیت کا غلام ہوں، موکل ہوں۔ اور ہر وہ بندہ، ایک اگلی روایت میں ہے، ہر وہ بندہ جو اس آیت کو پڑھتا ہے میں اس کی اسی طرح مدد کرتا ہوں۔ اور اسے اگلے الفاظ اس موکل نے یہ کہے، ہاں پڑھے ایسے جیسے تو نے پڑھا، مضطر، بے چین، بے قرار۔ آیات بھی بے چینوں کے لیے ہے، امن یجیب، آیات بھی بے چینوں کے لیے ہے، لیکن اگر بے چین ہو کے نہ پڑھے اور پھر کہے کہ مدد نہیں پہنچی، پھر اس کے لینے کا قصور ہے، کریم شہنشاہ کے دینے کا قصور نہیں ہے، اس کے لینے کا قصور ہے، اس کے لینے کا قصور ہے، اس کے لینے کا قصور ہے۔ اس حزب البحر کے موکلات ہیں بہت زیادہ، لاکھوں کروڑوں سے زیادہ حزب البحر کے موکلات ہیں، حزب البحر کے موکلات ہیں، اور بہت زیادہ موکلات ہیں حزب البحر کے۔ جب بندہ حزب البحر کو پڑھتا ہے اور دل کی کیفیتوں، گہرائیوں، اندر کے درد اور پورے جذبے سے پڑھتا ہے حزب البحر کو، پھر ایک دم موکلات، فرشتے اللہ اس کی مدد کو بھیجتے ہیں، اور پھر یہ اپنے آپ کو حزب البحر کے نام پہ بنیادی طور پہ فرشتوں کے حوالے کر دیتے ہیں، اپنے آپ کو بنیادی طور پہ حزب البحر کے نام پہ فرشتوں کے حوالے کر دیتا ہے۔ پھر سنیں، اپنے آپ کو بنیادی طور پہ حزب البحر کے نام پہ فرشتوں کے حوالے کر دیتا ہے، اور جب فرشتوں کے حوالے کر دیا، فرشتے جانے، فرشتے کا رب جانے، اللہ اس کے اسی وقت کام کر دیتے ہیں۔ سفر کے مہینے میں یہ کیوں ہے؟ اسی جمعرات کو میں نے سفر کے مہینے کے لفظ سفر اور اس کے مہینے کو میں نے تھوڑا سا کھولا ہے۔ اسی جمعرات، جس نے بھی اس جمعرات کا درس نہیں سنا، اس جمعرات کو کون سی تاریخ تھی؟ 8 اگست بروز جمعرات 2024۔ جس نے نہیں سنا وہ سنے اور 3 بار سنے۔ میں بھی خود یاد دہانی کا محتاج ہوں، ہم سب محتاج ہیں۔ سفر کے مہینے میں یہ کیوں ہے؟ میں نے ایک بات کہی تھی، سفر لفظ جو ہے، سفر، یہ سفرا سے ہے۔ اس کے کئی معنی کتابوں میں ہیں۔ 2 معنی یہ ہیں پلاہٹ کے، یا ایک معنی یہ بھی ہے کہ سفرا، جس کو ہم پیلا یرکان کہتے ہیں، وہ پلاہٹ ہے۔ اس مہینے میں پلاہٹ یعنی سونا اس مہینے میں بنتا ہے۔ وہ 1 من بنا لیں، 10 من بنا لیں، 100 من بنا لیں، کئی ٹن بنا لیں، سونا اسی مہینے میں بنتا ہے۔ پر سونا بنتا اس کا ہے جو سونا، سو، اونگ نہ، ٹیک نہ، ٹانگیں پھیلا نہ۔ وہ تو جسم کو جہاں ڈھالتے جائیں گے ویسے ڈھلتا جائے گا، جہاں ڈھالتے جائیں گے ویسے ڈھلتا جائے گا۔ یہ مہینہ سونا بنانے کا ہے، سونا بنانے کا۔ بس اب خود سوچ لیں کہ اس میں جو حضرات واقعی حزب البحر میں بیٹھیں گے اور جو سامان لے کے کہیں گے کہ ہماری طبیعت خراب ہو گئی اور صرف سامان لینے کے لیے آئے ہیں، 15 تحفے، گھاٹے میں رہیں گے۔ بس اتنے الفاظ کافی ہیں۔
گھاٹا ایک بہت بڑا لفظ ہے. میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک بات فرماتے تھے کہ پٹھان کہتا ہے کھانا خراب کا بچا. کہتا ہے جس کا کھانا برباد، کھانا خراب، کھاری نہ بچا تو اس کا بچا کیا؟ یرا کھانا خرابا، خان کہتا ہے میں کھاری نہ بچا، جس کا کھانا خراب ہو گیا اس کا باقی بچا کیا؟